रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर न कहे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम हो, आपकी बात हो, आपकी हदीस हो, आपका फरमान हो, खिताब हमें हो, उम्मतियों को कहा हो, अला खबरदार हो कि सुनो, ये कहते उम्मतियों को कहा हो, फिर भी हम अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सर न सुने तो हम करते क्या है? इस आयत को मुफस्सिरीन ने लिखा है कि ये मुनाफिकीन के रवैये को जाहिर करती है कि मुनाफिकीन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुलावे पे आ तो जाते थे, जब कभी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुलाते थे वो आ तो जाते थे, फिर कभी कोई इधर खिसकता था, कोई इधर खिसकता था, वो नजर बचा के खिसक जाते थे। अब ये अमली रवैया था कि उस वक्त मुनाफिकीन करते थे, और रहती दुनिया तक के मुनाफिकीन का ये मानवी रवैया है कि फरमान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हो, क़द यअलमुल्लाहु अल्लज़ीना यतसल्ललूना मिनकुम लिवाज़ा, जो नजरें बचा के कोई इधर खिसक जाता है वो कहता है चूंकि ये बात है, चुनांचे फलां बात है, अगर ये ना होता तो फलां ना होता, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान तो है लेकिन ये है फलां बात है, वो नजर बचा के खिसकने की कोशिश करते हैं कि किसी तरीके से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस बुलावे से जान छूट जाए। नऊज़ बिल्लाह मिन्ना। तुम्हारा सुनो, रवैया जिसका भी है, आज का मुनाफिक या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर का मुनाफिक, जिसका रवैया ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुन के, हुक्म की बात सुन के, अहकाम की बात सुन के, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला सुन के, आपका फरमान शानदार सुन के, जिसका रवैया ये है ना कि वो उसमें से बचने की कोशिश करता है, खिसकने की कोशिश करता है, तो इसका मतलब ये है कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के मुनाफिकीन वाला रवैया अपनाता है। फरमाया फलयहज़रिल्लज़ीना युखालिफूना अन अम्रिही, किसी भी बात में, किसी भी मामले में अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुक्म की खिलाफवर्जी अगर हो गई तो वो लोग डर जाए इस बात से, बच जाए इस बात से। किस बात से? अन तुसीबहुम फितना। दो बातें यहाँ अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाई। पहली बात यह है कि फितने से बच जाए, दूसरी बात फरमाई दर्दनाक अज़ाब से बच जाए। मुफस्सिरीन ने लिखा है जो लोग भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात में अपने किसी टेक्निकल वजूहात की बुनियाद पर कोई इधर खिसक जाता है, कोई इधर खिसक जाता है, अपनी अपनी टेक्नोलॉजी, अपनी अपनी तकनीकी मामलात, हर एक ने अपने अपने उसूल बनाए हुए हैं, इसलिए इधर निकल जाना है, इसलिए इधर निकल जाना। क़द यअलमुल्लाहु अल्लज़ीना यतसल्ललूना मिनकुम लिवाज़ा, जो नजर बचा के खिसकते हैं, अल्लाह उन सबको जानता है। असल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं मानता, जो नहीं बात तो जो लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं मानना चाहते किसी भी वजह से, फरमाया वो बच जाए इस बात से, खबरदार हो जाए। एक तो उनको फितना पड़ सकता है और दूसरा उनको दर्दनाक अज़ाब पड़ सकता है। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि फितने का ताल्लुक इस दुनिया से है, अज़ाब अलीम का ताल्लुक आखिरत से। दर्दनाक अज़ाब आखिरत को होगा, फितना इधर होता है। और फितना का क्या माना है? फितना का माना है आजमाइश भी होता है, फितना का माना मुसीबत भी होता है, आफत भी होता है। कोई ना कोई आफत पड़ती, क्या आफत पड़ती? इस पर बड़ी तफसील से मुफस्सिरीन कि आफत सबसे बड़ी जो आफत पड़ती है ना, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान शानदार किसी भी वजह से मुखालफत करता, वजह जो भी हो, वजूहात की बात नहीं, उसने बहाना जो मर्जी बनाया, उसके जाती मसाइल हों, उसके खानदान के मसाइल हों, उसके अब्बा जी ना मानते हों, उसका पापा ना मानता हो, घर वाले ना मानते हो, दिल ना मानता हो, वजह जो मर्जी हो, जिसने भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुन के, आपका बुलावा सुन के, ये कोई आम बात है? तुम 10 दफा भी बुलाओ, 10 दफा भी खत लिखो, कोई 10 दफा मैसेज भेजे, कोई उसको रिजेक्ट कर दे, कुछ नहीं होता। मां की बात रिजेक्ट कर दे, इधर ही बर्बादी हो जाती है, और बाप की बात रिजेक्ट कर दे, इधर ही बर्बादी हो जाती है। तो क्या ख्याल है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के बारे में और आपके बुलावे के बारे में? आपके बुलावे को मखलूक का आम
وہ خبردار ہو جائے. اس کو فتنہ جو سب سے پہلا فتنہ پہنچتا ہے وہ یہ ہے کہ ہدایت کا راستہ بند ہو جاتا ہے. سب سے پہلا فتنہ. اور اصل جس فتنے میں وہ مبتلا ہوتا ہے وہ یہ کہ اس کے لیے ہدایت کا راستہ نہ ہو. اس کی وجہ پتہ کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دے کے بھیجا. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق. ابھی آپ چشتی صاحب سے سن رہے تھے ہدایت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کے بھیجا. جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان چھوڑ دیا اب پیچھے ہدایت کیا رہے گی؟ پیچھے تو گمراہی رہے گی. ہمیں بہت یاد ہے وہ آیت کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. کہ بڑا احسان کیا اللہ نے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنا کے بھیجا. 4 فرائض آپ کو بتا دیے. فرمایا وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. اس سے پہلے لوگ کھلی گمراہی میں تھے. گویا جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بطور رسول تشریف لائے تو اس سے ما قبل گمراہی تھی. اب جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو کیا ہو گیا؟ ہدایت ہو گئی. تو احسان تو یہ ہے کہ اللہ نے گمراہی سے تمہیں ہدایت دکھا دی. اور سورہ حجرات میں نظر میں یہی بات فرمائی کہ قُلْ لَا تَمُنُّوا عَلَيَّ إِسْلَامَكُمْ. اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جو مسلمان ہو کے آپ پر احسان جتلاتے ان سے کہہ دیجئے کوئی احسان نہ جتلاؤ مسلمان ہوئے. اصل احسان تو اللہ نے آپ کو کر دیا. کیا؟ بَلِ اللَّهُ يَمُنُّ عَلَيْكُمْ مَنْ هَدَاكُمْ لِلْإِيمَانِ. اللہ نے تمہارے اوپر احسان کیا ہے کہ تمہیں ایمان کی طرف ہدایت نصیب فرمائی ہے. اور وہ ہدایت کیا ہے؟ هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق. وہ ہدایت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے. بطور رسول جو آپ تشریف لائے تو اس سے ہدایت ملتی ہے. لہذا جو اس ہدایت کے ساتھ جڑا ہے اس کو اللہ راستہ بتا دیتا ہے جنت کا. اور جو اس ہدایت کے ساتھ نہیں جڑا اس کے اوپر پہلا فتنہ یہ پڑتا ہے, پہلی مصیبت یہ پڑتی ہے, پہلی آفت یہ پڑتی ہے کہ وہ جس کو دین سمجھ رہا ہوتا ہے وہ دین نہیں ہوتا, اور جس کو ہدایت سمجھ رہا ہوتا ہے وہ ہدایت نہیں ہوتی. وہ گمراہی اور ہدایت میں فرق مٹ جاتا ہے. وہ کبھی بھی راہ راست پر نہیں آ سکتا, سمجھ رہا ہوتا ہے کہ میں ٹھیک راستے پر جا رہا ہوں, لیکن وہ ٹھیک راستے پر ہوتا نہیں. اللہ نے قرآن میں فرمایا قل, اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرمائیے هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا, میں بتاؤں تمہیں خبر دوں ان لوگوں کے بارے میں جو اصل میں گھاٹا پانے والے لوگ ہیں, جن کے سارے اعمال ختم ہو گئے. اعمال کے بعد سے گھاٹا پانے والے اصل لوگ کون ہیں؟ محنتیں کر کر کے. اللہ اکبر. فرمایا یہ وہ لوگ ہیں الذین ضل سعیہم فی الحیاۃ الدنیا, جن کی ساری زندگی کی محنت ضائع ہو گئی. وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا, سمجھتے ہوئی رہے کہ ہم سے اچھا کام کون کر رہا ہے. گمراہی کو نام ہدایت رکھ کے اس پر عمل کرتے رہے ساری زندگی, پتہ ہی نہیں چلا. هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ الْغَاشِيَةِ وُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ خَاشِعَةٌ عَامِلَةٌ نَاصِبَةٌ تَصْلَىٰ نَارًا حَامِيَةً. ڈھانپ لینے والی قیامت کا تذکرہ نہیں سنا تم نے؟ خبر نہیں آئی؟ وجوہ یومئذ خاشعہ, جس دن ڈرے ہوئے ہوں گے چہرے. کون سے چہرے ڈرے ہوئے ہوں گے؟ عاملۃ ناصبہ, محنت کر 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 کے تھکے ہوئے. اللہ, کیا محنت کرتے, کس بات پر محنت کرتے, کس کو دین سمجھتے رہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سن کے تو آپ کبھی ادھر کو کہہ سکتے ہیں, کبھی ادھر کو کہہ سکتے ہیں. تو کون سا دین, کون سی ہدایت جس پر آپ نے عمل کیا؟ اللہ اکبر. قرآن کہتا ہے عاملۃ ناصبہ, محنت کر کر کے تھکے ہوئے ہوں گے لوگ. تصلیٰ نارا حامیہ, لیکن اس کے باوجود جہنم میں ڈال دیے جائیں گے. اللہ اکبر. کدھر چل رہی ہے محنت, کس کو دین سمجھا ہوا ہے؟ اس سے بڑا فتنہ بھی کوئی ہوگا؟ ان تصیبہم فتنہ فلیحذر الذین یخالفون عن امرہ. جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بھی بات کی مخالفت کر دے کسی بھی بنیاد پر, ان کو دنیا میں آفت پڑتی ہے, اور وہ آفت گمراہی ہے.
اور سمجھتے ہیں کہ دین پر عمل کر رہے ہیں، حالانکہ وہ دین نہیں ہوتا۔ اللہ اکبر۔ نبی اکرم